आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियो से मुस्तफ़ीद भी हो रहे होंगे। नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो का उन्वान इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के किए जाने वाले अकीक़े हैं। जब इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम ने 15 शाबान सन 255 हिजरी या बरिवायत बिहारुल अनवार 256 हिजरी में इस दुनिया में ज़हूर अव्वल फरमाया तो उनके वालिद गिरामी इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हुक्म शरीयत के मुताबिक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के मुतअद्दिद अकीक़े अदा फरमाए। उन अकीक़ों की तादाद क्या थी और ये क्यों इतनी ज़्यादा तादाद में किए गए और उनके पीछे क्या राज पिन्हा था, ये आपको आज हमारी इस वीडियो को देखने के बाद मालूम होगा। तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। नाज़रीन मुअज़्ज़म, किताब अल इमामुल मेहदी विलादत से ज़हूर तक में अल सैयद मोहम्मद काज़िम अल कज़वेनी ने बयान किया है कि अकीका गाय, बकरी, भैंस या ऊँट को बच्चे की विलादत के बाद ज़िबा करके मोमिनीन को खिलाने का नाम है। ये शरअन मुस्तहब है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हसनैन करीमैन अलैहिमुस्सलाम की विलादत के मौके पर 2 दुम्बे ज़िबह करके अकीका किया था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आइमाए अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने अकीका को मौलूद का फिदिया करार दिया है और मौलूद की ज़िंदगी का मुहाफ़िज़ कहा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हर मौलूद अपने अकीके का मरहून है। अकीका के सिलसिले में ये ताबीर और ये बयान इंतहाई उम्दा है कि खालिक कौनैन किसी को बच्चे से नवाजता है तो उसके मुतअल्लिक दोनों एहतमाल होते हैं। ये भी हो सकता है कि बच्चा तवील हयात गुजारे और ये भी हो सकता है कि अल्लाह अपनी अता वापस ले ले और बच्चा फौत हो जाए। लेकिन जब अकीका किया जाए तो बकौल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चा लंबी उम्र पा सकता है क्योंकि वो अकीके का मरहून है। इसी हकीकत के पेश नज़र इमाम अस्करी अलैहिस्सलाम ने अपने इस ताजदार आलम शाहजादे के 1 या 2 नहीं बल्कि 300 अकीके किए हैं। तारीख में कोई बच्चा ऐसा नहीं मिलता जिसके इतनी तादाद में अकीके किए गए हों। इस लिहाज से ये कहना बेजा ना होगा कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम अकीका के लिहाज से तमाम अव्वलीन व आखिरीन में मुमताज़ हैं। नाज़रीन, अल्लामा काज़िम कज़वेनी फरमाते हैं कि इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के लिए 300 अकीकों को अगर आप नबी कौनैन के फ़लसफ़ाए अकीका की रोशनी में देखें तो मालूम होगा कि इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की निगाह इमामत में कितना अहम राज पोशीदा था कि अगर किसी मौलूद के लिए एक अकीका 60 या 70 बरस तबई उम्र का जामिन हो सकता है तो जाहिर है इस निस्बत से 300 अकीके अल्लाह की तरफ से अपने इस नुमाइंदे के लिए मुकर्रर करदा सदियों पर मुश्तमिल तवील ज़िंदगी के अमीन होने चाहिए। और इस मकसद का तकाजा भी यही था कि ऐसी लंबी उम्र पाने वाले बच्चे के 1 या 2 अकीके ना किए जाएं बल्कि सैकड़ों की तादाद में हों। नाजरीन, फिर अल्लामा काज़िम कज़वेनी फरमाते हैं कि ये ख्याल रहे कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह की तकदीर, अल्लाह का तहफ़्फ़ुज़ और अल्लाह की निगरानी अकीका से बरगुज़ीदा मुकामात नहीं रखते, क्योंकि अकीका का फ़लसफ़ा भी रिसालत की ज़बान वही तर्जुमान का ही बयान करता है। इलावा अज़ीं अकीका के भी वज़ई आसार होते हैं। अकीकों की कसरत से जहाँ इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का पेश नज़र अकीका के रसूल अकरम के बयान करदा फ़लसफ़े के मुताबिक अगर अपने शाहजादे की लंबी उम्र मकसूद थी तो उसके साथ साथ इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की विलादत से शियों को मुब्तला करना भी मकसूद था। कज़वेनी फरमाते हैं कि आप ये भी ना भूलें कि इमाम अस्करी अलैहिस्सलाम ने सिर्फ 300 अकीकों पर ही इक्तफ़ा नहीं किया बल्कि इन अकीकों के अलावा आपने अपने मखसूस तरीन मोतमिद सहाबी उस्मान इब्न सईद को हुक्म दिया कि 10,000 रितल रोटियां और 10,000 रितल गोश्त खरीद कर सिर्फ बनी हाशिम में तकसीम करे। नाजरीन, रितल एक इराकी पैमाना है जो कि 327 ग्राम के बराबर होता है।
اس طرح امام حسن عسکری علیہ السلام نے تقریباً 3.25 ٹن گوشت اور 3.25 ٹن روٹیاں صرف بنی ہاشم میں ہی تقسیم کروائیں۔ اسی طرح اپنے ایک صحابی ابراہیم کے پاس 4 دمبے بھیجے اور اسے لکھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اے ابراہیم، یہ 4 دمبے میرے بیٹے امام مہدی علیہ السلام کے عقیقہ میں ذبح کر کے خود بھی کھا اور قابل اعتماد شیعوں کو بھی کھلا۔ بعض اصحاب کو امام عسکری علیہ السلام نے خط لکھا جس میں امام مہدی علیہ السلام کی ولادت کی خبر کے ساتھ ساتھ یہ حکم بھی دیا گیا کہ اس خبر کو راز رہنا چاہیے۔ انہی میں سے ایک خوش نصیب احمد بن اسحاق قمی بھی ہیں جو آپ کے جلیل القدر معتمدین میں سے تھے، جنہیں آپ نے بذریعہ خط امام مہدی علیہ السلام کی تشریف آوری کی مبارکباد بھیجی۔ اس موقع پر بعض اصحاب کو امام حسن عسکری علیہ السلام نے امام مہدی علیہ السلام کی زیارت سے بھی مشرف کیا تاکہ یہ خبر صرف کانوں تک ہی محدود نہ رہے، بلکہ ایسے لوگ بھی ہوں جو بعد میں شیعوں کو اپنا یہ مشاہدہ بھی بیان کر سکے کہ انہوں نے بنفس نفیس اپنی آنکھوں سے امام مہدی علیہ السلام کو دیکھا ہے اور ان کی زیارت کی ہے۔ اسی طرح کی کچھ روایات میں شیخ صدوق نے اکمال الدین میں حسن ابن منظر سے روایت کی ہے کہ ایک دن حمزہ ابن ابو الفتح میرے پاس آیا اور کہا کہ مبارکباد ہو، کل رات امام عسکری علیہ السلام کے ہاں امام مہدی علیہ السلام کی ولادت ہو چکی ہے، البتہ امام نے اسے مخفی رکھنے کا حکم دیا ہے۔ میں نے پوچھا شہزادے کا نام کیا ہے؟ تو بتایا کہ نام محمد ہے۔ ناظرین، شیخ صدوق نے اکمال الدین میں ہی احمد بن حسن ابن اسحاق سے روایت کی ہے کہ جب امام حسن عسکری علیہ السلام کے ہاں صالح بیٹے کی ولادت ہوئی تو ہمارے آقا امام عسکری کی طرف سے میرے دادا یا نانا کی طرف ایک خط آیا۔ اس کا رسم الخط وہی تھا جس میں اس سے پہلے ہمیں احکام موصول ہوا کرتے تھے۔ اس خط میں تحریر تھا، اللہ نے ہمیں بچے سے نوازا ہے لیکن اس کی اطلاع کو مخفی رہنا چاہیے اور کسی کو معلوم نہیں ہونا چاہیے۔ ہم نے اس کی ولادت کی اطلاع صرف انہی افراد کو دی ہے جو اس کی ولایت کے موالی ہیں۔ میں نے تجھے اطلاع دینا اس لیے مناسب سمجھا ہے کہ تو بھی ہماری اس خوشی میں برابر کا شریک ہو جائے جس سے اللہ نے ہمیں نوازا ہے۔ ناظرین، اکمال الدین میں ہی شیخ صدوق نے جعفر فزاری کے توسط سے امام حسن عسکری علیہ السلام کے اصحاب کی ایک جماعت سے روایت کی ہے کہ امام حسن عسکری علیہ السلام نے ہمیں اپنے بیٹے محمد کی زیارت سے اس وقت مشرف کیا جب ہم آپ کے خانہ مبارک میں تھے۔ اس وقت ہم 40 افراد امام کے گھر میں تھے اور ایک سے یہ بھی فرمایا کہ میرے بعد تمہارا یہی امام ہے، میرے بعد اس کی اطاعت کرنا، متفرق نہ ہونا ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے، لیکن یاد رکھو آج کے بعد اسے نہیں دیکھ سکو گے۔ ہم آپ کے گھر سے باہر آ گئے۔ کچھ ہی دن گزرے تھے کہ امام حسن عسکری علیہ السلام شہید کر دیے گئے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جو ہمیں امید ہے آپ کو یقیناً پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری پر نئے ہیں تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ برائے مہربانی اس کو سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کی سیٹنگ کا انتخاب کر لیں تاکہ آپ ہمارے کسی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہمارا جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ علوم آل محمد کی ترویج و اشاعت میں آپ کی حصہ داری قائم رہے۔ ہم آپ سے یہ بھی درخواست کرتے ہیں کہ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔